पढ़ेंगे कायदे का लेसन नंबर 1 मुफरद हुरूफ बित तरतीब। कायदा 3 चीजों पर मुश्तमिल है। नंबर 1 हुरूफ, नंबर 2 हरकत और नंबर 3 सुकून। हुरूफ से मुराद जो आपके सामने 29 हुरूफ हिज्जा है, इन्हें हुरूफ कहा जाता है, यानी हुरूफ हिज्जा कहा जाता है। हरकत से मुराद जबर जेर पेश या फिर 2 जबर 2 जेर 2 पेश, और सुकून से मुराद जज़म। जज़म कहते हैं दालनुमा मुड़ी हुई शक्ल को। यही जज़म अगर डबल हो जाए तो उसे तशदीद कहा जाता है। यानी कायदे में जो चीजें आप पढ़ेंगे वो बस सिर्फ और सिर्फ ये 3 ही होंगी। नंबर 1 हुरूफ जो कि आपके सामने दर्ज हैं, नंबर 2 हरकत जो कि हर्फ के ऊपर या नीचे किसी भी सूरत में आती हैं, नंबर 3 सुकून, और ये हुरूफ के ऊपर होता है एक दाल नुमा मुड़ी हुई शक्ल होती है, या फिर डबल सुकून जो कि तशदीद की सूरत में होता है, यानी कि 3 दंदानों वाली शक्ल में। हुरूफ हिज्जा को पढ़ने के 2 तरीके हैं। नंबर 1 मद असली की मिकदार में पढ़ना, नंबर 2 मद फरी की मिकदार में पढ़ना। मद असली की मिकदार में पढ़ना, इसका मतलब है कि आप हर्फ को पढ़ते वक्त इतना खींचेंगे कि अपने हाथ की एक बंद मुट्ठी बनाएंगे पहले, फिर आपने जितना खींचना होगा उसके मुताबिक आपको अपनी फिंगर ओपन करनी होगी। मसलन अगर एक अलीफ खींचना है तो एक ही फिंगर आप ओपन करेंगे, तो ये होती है एक अलीफ मिकदार या हरकतैन मिकदार। यानी आप इस एक फिंगर के ओपन करने को हरकतैन मिकदार भी कह सकते हैं और एक अलीफ भी कह सकते हैं। अगर आप हरकत का लफ्ज यूज करते हैं तो हरकतैन मिकदार होगा। हरकतैन कहते हैं 2 हरकतों को। और अगर आप अलीफ का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो एक अलीफ होगा, क्योंकि अलीफ को जो हम पढ़ते हैं उसकी मिकदार ज्यादा होती है और हरकत की मिकदार जो है वो कम होती है। हरकत को चूंकि हम जल्दी से पढ़ रहे होते हैं और अलीफ को पढ़ने की मिकदार हमारी इतनी होती है जैसा कि 2 हरकतों को पढ़ा जाए, तो हरकतैन से मुराद एक अलीफ और एक अलीफ से मुराद हरकतैन होगा, और ये होती है मद असली की मिकदार। नंबर 2 मद फरी, यानी दूसरा तरीका पढ़ने का इस लेसन को ये होगा कि आपने मद फरी की मिकदार में पढ़ना होगा। मद फरी अब क्या है कि जब आप किसी हर्फ को पढ़ें तो इतना खींचें कि आपको 3 से 6 तक की मिकदार खींचना पड़े। मिसाल के तौर पर मैं आपसे कहती हूँ 6 हरकत, 6 हरकत, यानी 6 हरकत का मतलब ये है कि आपने अपनी 6 उंगलियों को जो है वो खोलना है। एक को खोलेंगे बंद मुट्ठी से, फिर दूसरी को, फिर तीसरी को, इसी तरह पूरे एक हाथ की आपकी 5 उंगलियां खुल जाएंगी और फिर एक और, तो ये आपके हो जाएंगे 6 हरकत। यानी कुछ हुरूफ आपको इस लेसन में ऐसे मिलेंगे कि जिनको जब आप पढ़ेंगे तो सिर्फ इतना खींचेंगे जैसा आप बंद मुट्ठी से अपनी एक उंगली को खोलें, और कुछ हुरूफ इस लेसन में ऐसे होंगे कि उसमें आपको इतना खींचना होगा कि आप बंद मुट्ठी से अपनी यानी 5 उंगलियों को खोलें और फिर एक उंगली को खोलें। 6 यानी 6 उंगलियों को आपने खोलना होगा। तो ये है मद असली और मद फरी का फर्क। असली से इसलिए भी कहा जा रहा है कि असली का मतलब होता है असली मिकदार में पढ़ना, और खींचने की असली मिकदार जो है वो हरकतैन ही है। फरी को फरी इसलिए कहा जाता है कि असली मिकदार से ज्यादा खींचकर पढ़ना। जब आप असली मिकदार से ज्यादा खींचते हैं तो वो असल पे नहीं रहता बल्कि वो फरा बन जाता है, यानी उसकी एक शाख बन जाती है।
تو اسے آپ پھر زیادہ کھینچیں گے. تو ان دو چیزوں کا اس لیسن میں خیال رکھنا ہے کہ ایک آپ نے بالکل کم کھینچنا ہے اور ایک آپ نے زیادہ کھینچنا ہے. اب اس کی پہچان کیا ہے, یہ کیسے آپ کو پتا چلے گا کہ کہاں کم آپ کھینچیں گے اور کن حروف میں آپ کو زیادہ کھینچنا ہوگا. تو اس لیسن میں دو طرح کے حروف آپ کو ملیں گے. ایک وہ حروف جنہیں دو حرفی کہا جاتا ہے اور ایک وہ حروف جنہیں تین حرفی کہا جاتا ہے. دو حرفی سے مراد ایسے حروف جو دو حرفوں پر مشتمل ہو. تین حرفی سے مراد ایسے حروف جو تین حرفوں پر مشتمل ہو. دو حرفوں پر مشتمل جیسے کہ با, اس میں دو حرف ہیں. پہلا حرف اس میں ہے با اور دوسرا حرف اس میں ہے الف. جو چھوٹا سا اردو میں کر کے لکھا ہوا ہے نا, ایک تو یہ عربک میں لکھے ہوئے ہیں آپ کے یہ با تا بلیک کلر سے, لیکن اس کے ساتھ یہ چھوٹے سے کر کے ریڈ کلر کے اردو میں بھی لکھے ہوئے ہیں کالم میں. تو یہ دیکھیے جو اردو میں لکھے ہوئے ہیں ریڈ کلر کے لکھے ہوئے ہیں, آپ کو اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ دو حرفوں پر کون سے حروف مشتمل ہے اور تین حرفوں پر کون سے حروف مشتمل ہے. اب با اور الف دو حرفی ہو گئے, تا اور الف دو حرفی ہو گئے. اسی طرح تا ہے, اس کو آپ اگر دیکھتے ہیں تو یہ بھی دو حرفی ہے, تا اور پھر الف. جیم کو دیکھیے جو اردو میں لکھا ہوا ہے ریڈ کلر سے, یہ تین حرفی ہے. کیسے تین حرفی ہے کہ پہلا اس میں جیم, دوسرا اس میں یا اور تیسرا اس میں میم. تو اس طریقے سے آپ کو دیکھنا ہوگا. ہا دو حرفی ہے, پہلا ہا اور دوسرا الف. اسی طرح خا بھی دو حرفی ہے, پہلا خا اور دوسرا الف. دال تین حرفی ہے, پہلا اس میں دال, سیکنڈ جو ہے وہ الف اور تھرڈ ہمارے پاس لام. تو یہ ہو گیا تین حرفی کو پڑھتے وقت آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اسے 6 حرکات کھینچنا ہے جو تین حرفی ہوں گے. اور دو حرفی حروف کو پڑھتے وقت آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اسے آپ نے صرف حرکتین مقدار کھینچنا ہے. اس لیسن میں پڑھتے ہوئے یہی دو چیزیں ہیں جس کا خاص خیال رکھنا ہے کہ کوانٹٹی کیا رکھنی ہے آپ نے, کسے حرکتین مقدار کھینچنا ہے اور کسے 6 حرکات کھینچنا ہے. اور ایک چیز کا اور خیال رکھنا ہے مخارج کی ادائیگی, کہ کس حرف کو کیسے ادا کرنا ہے, کیونکہ یہ سب مختلف صفات ان میں پائی جاتی ہیں. کچھ آپ کو نرمی سے ادا کرنے پڑیں گے, کچھ سختی سے, کچھ باریکی کے ساتھ, کچھ جو ہے وہ موٹائی کے ساتھ ادا کرنے ہوں گے. تو یہ انشاءاللہ جب میں آپ کو پڑھ کر بتاؤں گی تو یہ چیزیں اس وقت آپ کو نوٹ کرنی ہے کہ کہاں میں کس حرف کو کتنا موٹا ادا کر رہی ہوں, کتنا باریک, کتنا نرمی سے اور کتنا سختی سے. یعنی پہلی چیز جو آپ نے جس چیز کا خیال رکھنا ہے وہ ہے مخارج, اور سیکنڈ جس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے وہ ہے حروف کی مقداریں, کہ کس حرف کو کہاں پر کتنا کھینچنا ہے. اور اس کی سب سے بڑی شناخت جو میں نے آپ لوگوں کو بتائی وہ یہی ہے کہ آپ نے دیکھنا ہوگا کون سے حروف دو حرفوں پر مشتمل ہیں اور کون سے حروف تین حرفوں پر مشتمل ہے. چونکہ یہ ہم ایک تجوید کا ہی کورس کر رہے ہیں تو اس میں کوشش کیجئے گا آپ سب بھی کہ زیادہ سے زیادہ ہم عربی کے ورڈز استعمال کریں. اب جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ باریک پڑھنا ہے, موٹا پڑھنا ہے, تو عربی میں آپ اسے کہیں گے مرققہ ادا کرنا ہے, مفخمہ ادا کرنا ہے. مرققہ کا مطلب ہوگا باریک ادا کرنا ہے, میم را قاف قاف. مرققہ کا مطلب ہوگا باریک اور مفخمہ کا مطلب ہوگا موٹا. تو کچھ حروف اس میں مفخمہ ادا کیے جائیں گے اور کچھ حروف ان میں مرققہ ادا کیے جائیں گے. اسی طریقے سے مقداروں کے متعلق بھی ایک بات ذہن میں رکھیں کہ جنہیں آپ حرکتین یا ایک الف کے برابر کھینچیں گے انہیں کہتے ہیں قصر, قاف, صاد اور را. جن کو آپ 6 حرکات کھینچیں گے انہیں کہا جاتا ہے طول.
اردو کا ہی ورڈ ہے ویسے تو طول، تو واو لام، یعنی زیادہ لمبا کھینچنا. ان کے بیچ میں بھی ایک ہے توسط، یہ بھی اردو سے ہی نکلا ہوا، جیسے وسط آپ کسی چیز کے سینٹر کو کہتے ہیں وسط، تو توسط اسی سے ہے. تو نہ ستہ کھینچنا اور نہ ہی حرکتین کھینچنا، بلکہ اربع حرکات کھینچنا درمیان. اربع حرکات کھینچنے کو توسط کہا جاتا ہے، یعنی کہ قصر حرکتین مقدار کو، توسط اربع حرکات کو، اور طول ستہ حرکات کو کہا جاتا ہے. ستہ عربی میں کہتے ہیں 6، اربع کہا جاتا ہے 4 کو، اور حرکتین کہا جاتا ہے 2 کو. تو یاد رکھیے جو حرکت کا لفظ آپ استعمال کریں گے وہ ہمیشہ الف کے مقابلے میں اس کا ہاف نکلتا ہے. مطلب حرکتین اگر ہے تو 1 الف، حرکتین 2 کا ہاف کیا ہوتا ہے 1، تو 1 الف ہو جائے گا. اگر میں آپ سے پوچھوں کہ حرکتین سے کتنے الف مراد ہیں تو آپ کو اس کا ہاف دیکھنا ہوگا کہ کیا ہے. حرکتین کا ہاف الف. اربع حرکات سے کیا مراد ہے تو اربع کا ہاف آپ کو دیکھنا ہوگا کیا ہے، تو اربع حرکات سے مراد 2 الف. اسی طرح اگر میں کہتی ہوں ستہ حرکات سے مراد کیا ہے تو اس کا ہاف ہے 3، تو ستہ حرکات سے مراد 3 الف ہوئے. یہ فرق آپ کو سمجھنا ہے کہ الف اور حرکت میں فرق ہوتا ہے. تو قصر سے مراد یعنی کہ حرکتین 1 الف، توسط سے مراد اربع حرکات یا 2 الف، طول سے مراد 6 حرکات یا پھر 3 الف. مرققہ سے مراد باریک اور مفخمہ سے مراد موٹا ادا کرنا. 3 حرفی سے مراد کہ جب آپ کھول کر لکھیں اردو میں تو اس میں 3 حرف آپ کو ملیں گے. 2 حرفی سے مراد جب آپ اسے اردو میں کھول کر لکھیں تو اس میں آپ کو 2 حرف ملیں گے. 2 حرفی کو پڑھنے کا طریقہ کار آپ نے اس میں قصر کرنا ہے یعنی کہ حرکتین کھینچنا ہے، اور 3 حرفی کو پڑھنے کا طریقہ آپ نے اس میں طول یا توسط کرنا ہے، لیکن یہاں اس لیسن میں طول ہی موجود ہے تقریباً سب جگہوں پر. تو 3 حرفی کو آپ نے طول یعنی 6 حرکات کے ساتھ کھینچ کر پڑھنا ہے. تو یہ تھی اس لیسن کی اہم باتیں جن کا خیال رکھتے ہوئے آپ نے پڑھنا ہے. میں لیسن 1 آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں، آپ لوگ اسے غور سے سنیے گا مخارج کے اعتبار سے کہ کون سا ورڈ کس طریقے سے پڑھا جاتا ہے. مزید ایک بات رہ گئی کہ ایک طریقہ ہوتا ہے فصلاً اور ایک طریقہ ہوتا ہے وصلاً. فصلاً کا مطلب ہوتا ہے الگ الگ جدا جدا، اور وصلاً کا مطلب ہوتا ہے ملا ہوا. وصل سے یہ نکلا ہوا ہے، وصل ملے ہوئے جڑے ہوئے کو کہتے ہیں، فصل الگ الگ کو کہا جاتا ہے. تو اس لیسن کو بھی 2 طریقوں سے پڑھا جاتا ہے. ایک یہ کہ بالکل الگ الگ کر کے آپ پڑھیں، اور ایک یہ کہ آپ اسے ملا کر پڑھیں، پیئرز کی صورت میں پڑھیں. تو اس کے جن پیئرز کی صورت میں پڑھوں گی اس کا بہت زیادہ خیال رکھنا، کیونکہ اس وقت جو آپ کورس کر رہے ہیں وہ وصلاً بالترتیب کر رہے ہیں. فصلاً تو یقیناً ہی بچپن سے آپ پڑھتے آ رہے ہوں گے، سنتے آ رہے ہوں گے، اور آپ کو پتہ ہی ہوگا جیسا کہ ہم الگ الگ پڑھتے ہیں الف با تا تا جیم ہا، تو یہ بالکل میں کسی کو کسی کے ساتھ ملا نہیں رہی، یعنی الگ الگ کر کے ہر کالم کو الگ الگ کر کے پڑھ رہی ہوں. لیکن وصلاً جب آپ پڑھتے ہیں تو اس میں ملا ملا کے آپ پڑھیں گے. مثلاً فرسٹ پیئر ہوگا یہ، اگر آپ لوگوں کے پاس قاعدہ خود موجود ہے اور جنہوں نے نکلوا لیا ہارڈ کاپی تو وہ بے شک کوئی نشان لگاتے جائیں پیئرز پہ تاکہ آپ کو پریکٹس میں آسانی رہے. مثلاً با سے لے کر تا تک یہ آپ کا فرسٹ پیئر ہوگا، ان تینوں کو ایک ساتھ ملا کر پڑھنا ہوگا. جیم سے لے کر خو تک سیکنڈ پیئر، ان تینوں کو ایک ساتھ ملانا ہوگا. دال سے زا تک یہ ایک پیئر ہوگا. سین اور شین یہ ایک ہوگا. صاد اور ضاد ان دونوں کو ملانا ہے. پھر تو اور غا ان دونوں کو ملانا ہے. یہ نشان لگاتے جائیں، نشان لگانے کی وجہ سے میں آپ لوگوں کو اتنی وضاحت سے بتا رہی ہوں. عین اور غین انہیں ملا کر پڑھنا ہے، اور پھر فا سے لے کر
قاف काफ, इन तीनों का एक पैर होगा. आगे लाम मीम और नून, इन तीनों का एक पैर होगा. फिर वाव और हा, इन्हें पढ़ना है मिलाकर, और फिर एंड तक हमजा या. ठीक है. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अलिफ बा ता ता, ये हो गया फर्स्ट पैर. अलिफ बा ता ता, क्वांटिटी देखें मैंने इतनी रखी जैसे आप एक फिंगर को ओपन करें. अलिफ बा ता ता, ता को मैंने पढ़ा नरमी के साथ क्योंकि नरमी वाला वर्ड है. जीम हा खो, सेकंड पैर में आप देख रहे हैं कि हा और खो ये दो हरफी हैं, इसलिए इन्हें एक अलिफ खींचा, और जीम जो है ये तीन हरफी है, तो इस तीन हरफी को मैंने सित्ता हरकत खींचा. मैं काफी डिस्टर्ब हो रही हूँ, बार बार माइक आप लोगों के मुझे ऑफ करने पड़ना है. खुद इस चीज का ध्यान रखें और मोबाइल को दूर रखें खुद से, ताकि माइक जो है वो ऑन ना हो आप लोगों के. तो जीम को सित्ता हरकत खींचा तीन हरफी होने की वजह से, हा और खा को हरकतैन खींचा दो हरफी होने की वजह से. जीम हा खो, दाल ज़ा रा ज़ा. वसलन जब हम पढ़ रहे होते हैं इसका मतलब होता है कि मिलाकर पढ़ना, और मिलाने की सूरत में जो भी तजवीद के रूल्स आ रहे हैं उनको अप्लाई करना. कि दर हकीकत वसलन इसलिए पढ़ा जाता है कि आपके कायदे में इतनी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए कि कुरान पाक में आपको ये मेहनत ही ना करनी पड़े कि रूल्स को कैसे अप्लाई किया जाता है. तो ये वसलन कायदा पढ़ाने का मकसद ये होता है कि आपकी कुरान पाक में पुख्तगी आए, कुरान पाक में आपकी रवानगी आए, और यहाँ रूल्स को अप्लाई करने के इतने आप यूज टू हो जाएं कि कुरान पाक में खुद ही आपको पता चले कि कहाँ क्या करना है. अब जैसा कि ये मैंने पढ़ा ज़ार, जबकि क्या है राल, राल अलिफ और लाम, जबकि मैंने यहाँ पर लाम को साइलेंट कर लिया और आगे रॉ के साथ मिलाया. तो यहाँ तजवीद का एक रूल अप्लाई हो रहा है. इंशाल्लाह बहुत जल्दी ये रूल मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी और ये पता चलेगा कि यहाँ क्यों मर्ज किया जा रहा है. तो बहरहाल अभी आपने सिर्फ कॉपी करनी है कि ज़ार पढ़ना है, यानी दाल को रॉ में मिलाना है, क्योंकि यहाँ एक कायदा हो रहा है कि हम इसे मिलाकर पढ़ेंगे, तो और लाम यहाँ पर साइलेंट हो जाएगा. अगर आप बिल्कुल फसलन पढ़ते हैं फिर तो आप पढ़ेंगे दाल दाल, पूरा लाम पढ़ा, रॉ जा, अलग अलग पढ़ने में नहीं. लेकिन जब आप वसलन पढ़ते हैं, मिलाकर पढ़ते हैं, मर्ज करके पढ़ते हैं, तो फिर ये कवायद आपको अप्लाई करने पड़ेंगे. दाल रा जा, सीन शीन. यहाँ सीन और शीन के दरमियान भी एक साउंड है, इसे नोट कीजिए आप सब, इसे इख्फा कहा जाता है. सीन शीन, ये साउंड सीन जो कर रही हूँ इसे मैं इख्फा का नाम इसे दे रही हूँ. सीन शीन सौद बौद. जैसा कि मैंने आपसे कहा कि कुछ रूफ को हम मुफखमा अदा करेंगे, यानी कि मोटा अदा करेंगे, तो ये वो वर्ड्स हैं सौद बौद कौ वो, तो फिर आगे गईन और फिर कौफ, जिन्हें आपने मोटा करके अदा करना होगा. और मोटा अदा करने का तरीका ये होगा कि आवाज मुंह भरकर निकले. एक इस चीज का ख्याल रखना है कि आवाज मुंह भरकर निकले,
दूसरा इस चीज का ख्याल रखना है कि मुंह का मजबूती के साथ एक सर्कल बनाना है, यानी होंठ उसमें गोल ना हो। मुंह से मुराद आपके यानी खला जो है मुंह के अंदर का, मुंह के अंदर का हिस्सा एक हुए कि आप बिल्कुल होंठों को गोल करें। तो होंठ गोल नहीं करेंगे, अमूमन उनके मुस्तालिया को पढ़ते हुए ये गलतियां होती हैं। मुस्तालिया से मुराद मोटे पड़े जाने वाले, कि आप मुंह का दायरा बनाने के बजाय होंठों का दायरा बना देते हैं, और जब आप होंठों का दायरा बनाते हैं तो फिर क्या होता है, हर्फ वाव का इजाफा होता है। या आप यूं भी कह सकते हैं कि जब आप हर्फ वाव का इजाफा करते हैं तो आपके होंठ गोल हो जाते हैं, या आपके होंठ गोल जब होते हैं तो हुरूफ मुस्तालिया यानी मोटे पड़े जाने वाले हुरूफ में हर्फ वाव का इजाफा हो जाता है। तो मोटे हुरूफ को पढ़ते वक्त आपने इस चीज का ख्याल रखना है, मुंह का दायरा बनाने के बजाय होंठों का दायरा ना बनाया जाए, यानी कि हर्फ वाव का इजाफा ना किया जाए। सेकंड, इस चीज का ख्याल रखना है कि हर्फ बारीक अदा ना हो, और ये गलती अमूमन अलीफ वाले वर्ड के साथ होती है। जैसे सौ यहाँ अलीफ है, तो वो यहाँ अलीफ है, तो अमूमन ये गलती यहाँ होती है। नहीं, हर्फ को बारीक अदा नहीं करना, मोटा अदा करना है। और मोटा अदा करने का ये तरीका है कि आप जो भी मखरज है वहां से आवाज को मोटा करके उठाएंगे, या फिर जिसका ताल्लुक जबान के साथ होगा वहां जबान को मोटा करके आप लगाएंगे मखरज में, यानी मखरज से ही आपको मोटा करके आवाज को उठाना होगा। और मुंह को इतना खोलना होगा, सर्कल से मुराद ये है कि आपने अपने मुंह को इतना खोलना है कि 2 फिंगर का गैप रहे। आप खुद ये करके देखें कि अपने मुंह को इतना खोलें कि 2 फिंगर आपके होंठों के दरमियान का फासला जो है वो इतना है, इतना हो कि 2 फिंगर आ सके। तो देखें किस तरह मुंह खुल रहा है, और किस खुद ही वो शेप एक बन जाएगी आपकी। जब आप 2 फिंगर रखेंगे ना अपने होंठों के दरमियान, तो आपको खुद ही वो एक सर्कल बन जाएगा। तो ऐसा सर्कल बनना चाहिए जिस वक्त आप रूफे मुस्तालिया अदा करें, जैसे सोद। यहाँ मैंने मुंह का मजबूती से दायरा भी बनाया और आवाज को मुकम्मल तौर पर मोटा करके उठाया। तो इसका पैर है सोद, बोद, तो वो हरकतें, क्योंकि 2 हरफी है। तो वो नरमी वाला वर्ड है, आपने मोटा भी अदा करना है और इसे नरमी से भी अदा करना है। तो वो आईन, गौइन। अब यहाँ गौइन है जिसे आपने मुफखमा यानी कि मोटा करके अदा करना होगा। आईन, गौइन, फा, क़ाफ, काफ। यहाँ भी 7 हरकत खींचेंगे 3 हरफी की वजह से। फा चूंकि 2 हरफी है इसलिए आप हरकतें मिकदार खींचेंगे। लाम, मीम, नून। लाम 7 हरकत, मीम भी 7, नून भी 7। आपने एक चीज का यहाँ और ख्याल रखना है कि लाम और मीम को मर्ज करते हुए यहाँ मैंने हरकतें मिकदार गुन्ना भी किया, तो गुन्ने के बगैर नहीं पढ़ना। लाम, मीम, नून, वाव, हा। वाव चूंकि 3 हरफी है। हमजा, या। ये था लेसन 1 आपकी अदायगी मखारिज के एतबार से, और कुछ जो इंस्ट्रक्शन इसमें दी गई इसका ख्याल रखिए।